नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं जे आर कादरी और आप देख रहे हैं जे आर कादरी चैनल। आज की इस वीडियो में फिर लेकर हाजिर हूँ मालूमात आम्मा यानी जीके पर मबनी मारूजी सवालात जो कि सहायक उर्दू अनुवादक के तलबा और तलबात के लिए सोना पे सुहागा साबित हो सकता है। अगर आप चाहते हैं कि पीटी के एग्ज़ाम में अच्छे नंबर से फाइट करें तो गुजारिश करता हूँ कि हमारे चैनल जे आर कादरी को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि वक्त पर हमारा वीडियो आपको दस्तयाब हो सके। नाजरीन, सवाल नंबर 1 में आप देख पा रहे हैं रियासत बिहार में ब्लॉकों की तादाद है, यानी रियासत बिहार में कुल ब्लॉक कितने हैं। इन 4 ऑप्शनों में से सही ऑप्शन का चुनाव करें। ऑप्शन अलिफ है 530, जबकि ऑप्शन बा है 620, जबकि ऑप्शन जीम है 480, जबकि ऑप्शन दाल है 534। तो नाजरीन जहन पे जोर दीजिए और बताइए कि बिहार में कुल ब्लॉक कितने हैं। इन 4 ऑप्शन में से सही ऑप्शन का चुनाव करें। उम्मीद करता हूँ आपने सही चुना होगा। हम आपकी रहनुमाई करते हुए बताते हैं कि रियासत बिहार में कुल ब्लॉकों की तादाद 534 है, जो कि ऑप्शन दाल सही जवाब है। नाजरीन, सवाल नंबर 2 में आप देख पा रहे हैं बिहार के रियासती खेल है, मतलब ये कि बिहार के रियासती खेल इन 4 ऑप्शनों में से कौन है। सही ऑप्शन का चुनाव करें। ऑप्शन अलिफ है हॉकी, जबकि ऑप्शन बा है क्रिकेट, जबकि ऑप्शन जीम है कबड्डी, जबकि ऑप्शन दाल है फुटबॉल। तो नाजरीन जहन पे जोर दीजिए और बताइए कि बिहार के रियासती खेल है इन 4 ऑप्शनों में से कौन है। सही चिन्हित करें। उम्मीद करता हूँ आपने सही चिन्हित किया होगा। हम आपकी रहनुमाई करते हुए बताते हैं कि बिहार के जो रियासती खेल है वो कबड्डी है, जो कि ऑप्शन जीम सही जवाब होगा। नाजरीन, सवाल नंबर 3 में आप देख पा रहे हैं रकबा के लिहाज से बिहार का भारत में मकाम है, यानी रकबा के लिहाज से क्षेत्रफल के एतबार से भारत में बिहार कितने नंबर पर है। इन 4 ऑप्शनों में से सही ऑप्शन का इंतखाब करें। ऑप्शन अलिफ है 16वां, जबकि ऑप्शन बा है 13वां, जबकि ऑप्शन जीम है 15वां, जबकि ऑप्शन दाल है 12वां। तो नाजरीन जहन पे जोर दीजिए और बताइए कि रकबा यानी क्षेत्रफल के एतबार से भारत में बिहार कितने स्थान कितने मकाम पर है। उम्मीद करता हूँ आपने सही चिन्हित किया होगा। हम आपकी रहनुमाई करते हुए बताते हैं कि रकबा के लिहाज से बिहार का भारत में 13वां मकाम है, जो कि ऑप्शन बा सही जवाब होगा। नाजरीन, सवाल नंबर 4 में आप देख पा रहे हैं समुंदर की सतह से रियासत बिहार की औसत ऊंचाई है, यानी समुंदर की सतह से बिहार की जो औसत ऊंचाई है। इन 4 ऑप्शनों में से किसी एक सही ऑप्शन का चुनाव करें। ऑप्शन अलिफ है 173 फुट, जबकि ऑप्शन बा है 143 फुट, जबकि ऑप्शन जीम है 127 फुट, जबकि ऑप्शन दाल है 202 फुट। तो नाजरीन इन 4 ऑप्शनों में से सही ऑप्शन का चुनाव करें कि समुंदर की सतह से रियासत बिहार की औसत ऊंचाई कितनी है। उम्मीद करता हूं आपने सही चुना होगा, लेकिन हम आपकी रहनुमाई करते हुए बताते हैं कि समुद्र की सतह से रियासत बिहार की औसत ऊंचाई 173 फुट है, जो कि ऑप्शन अलिफ सही जवाब होगा। 5 में आप देख पा रहे हैं रियासत बिहार में औसत बारिश रिकॉर्ड की जाती है, मतलब रियासत बिहार में औसत बारिश कितनी रिकॉर्ड की गई है या की जाती है। तो नाज़रीन इन 4 ऑप्शनों में से सही ऑप्शन का इंतखाब करें। ऑप्शन अलिफ है 1303 मिलीमीटर, जबकि ऑप्शन बा है 1801 मिलीमीटर, जबकि ऑप्शन जीम है 326 मिलीमीटर, जबकि ऑप्शन दाल है 1205 मिलीमीटर। तो नाजरीन जहन पे जोर दीजिए और बताइए कि रियासत बिहार में औसत बारिश रिकॉर्ड की जाती है, मतलब यह है कि औसत बारिश कितनी होती है।
امید کرتا ہوں آپ نے صحیح انتخاب کیا ہوگا۔ ہم آپ کی رہنمائی کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ ریاست بہار میں اوسط بارش ریکارڈ کی جاتی ہے 1205 ملی میٹر، جو کہ آپشن دال صحیح جواب ہوگا۔ ناظرین، سوال نمبر 6 میں آپ دیکھ پا رہے ہیں سمندر کے ساحل سے ریاست بہار کی دوری ہے، مطلب سمندر کے کنارے سے بہار کی کتنی دوری ہے۔ ان 4 آپشنوں میں سے صحیح آپشن کا چناؤ کریں۔ آپشن الف ہے 200 کلومیٹر لگ بھگ، جبکہ آپشن با ہے 648 کلومیٹر لگ بھگ، جبکہ آپشن جیم ہے 832 کلومیٹر لگ بھگ، جبکہ آپشن دال ہے 203 کلومیٹر۔ تو ناظرین ذہن پہ زور دیجئے اور بتائیے کہ سمندر کے ساحل سے ریاست بہار کی لگ بھگ کتنی دوری ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ نے صحیح انتخاب کیا ہوگا۔ ہم آپ کی رہنمائی کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ سمندر کے ساحل سے ریاست بہار کی دوری 200 کلومیٹر لگ بھگ ہے، جو کہ آپشن الف صحیح جواب ہوگا۔ ناظرین، سوال نمبر 7 میں آپ دیکھ پا رہے ہیں بہار میں رقبہ کے لحاظ سے سب سے چھوٹا ضلع، یعنی سب سے چھوٹا ضلع کون سا ہے۔ ان 4 آپشنوں میں سے صحیح آپشن کا انتخاب کریں۔ آپشن الف ہے مظفر پور، جبکہ آپشن با ہے سیوان، جبکہ آپشن جیم ہے کشن گنج، جبکہ آپشن دال ہے شیوہر۔ تو ناظرین ذہن پہ زور دیجئے اور بتائیے کہ ریاست بہار میں رقبہ کے لحاظ سے یعنی چھیترفل کے اعتبار سے سب سے چھوٹا ضلع کون سا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ نے صحیح انتخاب کیا ہوگا۔ ہم آپ کی رہنمائی کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ ریاست بہار میں رقبہ کے لحاظ سے سب سے چھوٹا ضلع شیوہر ہے، جو کہ آپشن دال صحیح جواب ہوگا۔ ناظرین، سوال نمبر 8 میں آپ دیکھ پا رہے ہیں ریاست بہار میں برسات کے اوسط دن ریکارڈ ہے، مطلب یہ ہے کہ ریاست بہار میں لگ بھگ کتنے دن تک بارش ہوتی ہے۔ تو ناظرین ان 4 آپشنوں میں سے صحیح آپشن کا انتخاب کریں۔ آپشن الف ہے 52.9 دن، جبکہ آپشن با ہے 52.7 دن، جبکہ آپشن جیم ہے 52.5 دن، جبکہ آپشن دال ہے 52.8۔ تو ناظرین ذہن پہ زور دیجیے اور بتائیے کہ ریاست بہار میں برسات کے اوسط دن ریکارڈ ہے، مطلب کتنے دن لگ بھگ بہار میں بارش کے دن ہوتے ہیں۔ تو ناظرین امید کرتا ہوں آپ نے صحیح چناؤ کیا ہوگا۔ ہم آپ کی رہنمائی کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ ریاست بہار میں برسات کے اوسط دن 52.5 ہے، جو کہ آپشن جیم صحیح جواب ہے۔ ناظرین، سوال نمبر 9 میں آپ دیکھ پا رہے ہیں ریاست بہار میں سب سے گرم ضلع ہے، مطلب یہ کہ ریاست بہار میں سب سے زیادہ گرمی کس ضلع میں پڑتی ہے۔ ان 4 آپشنوں میں سے کسی ایک صحیح آپشن کا چناؤ کریں۔ آپشن الف ہے دربھنگہ، جبکہ آپشن با ہے مغربی چمپارن، جبکہ آپشن جیم ہے کٹیہار، جبکہ آپشن دال ہے گیا۔ تو ناظرین ذہن پہ زور دیجئے اور بتائیے کہ ریاست بہار میں سب سے گرم ضلع کون سا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ نے صحیح انتخاب کیا ہوگا، چناؤ کیا ہوگا۔ ہم آپ کی رہنمائی کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ ریاست بہار میں سب سے گرم ضلع گیا ہے، جو کہ آپشن دال صحیح جواب ہوگا۔ ناظرین 10 نمبر کے سوال میں آپ دیکھ پا رہے ہیں ریاست بہار میں اردو زبان کو دوسری زبان کا درجہ ملا، مطلب یہ ہے کہ ریاست بہار میں اردو زبان کو دوسری زبان کا درجہ کس سن عیسوی میں ملا۔ آپشن 4 دیے گئے۔ آپشن الف ہے 1985، جبکہ آپشن با ہے 1987، جبکہ آپشن جیم ہے 1984، جبکہ آپشن دال ہے 1986۔ ناظرین ان 4 آپشنوں میں سے کسی ایک آپشن کا صحیح چناؤ کریں۔ امید کرتا ہوں آپ نے صحیح چنا ہوگا۔ ہم آپ کی رہنمائی کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ ریاست بہار میں اردو زبان کو دوسری زبان کا درجہ 1984 میں ملا، جو کہ آپشن جیم صحیح جواب ہے۔ ناظرین امید کرتا ہوں اگر ویڈیو پسند آیا ہے تو اس کو اپنے دوستوں میں خوب شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔